अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि मैं अली ख़ान बात कर रहा हूँ, मेरे ताल्लुक़ से तमाम बातें ऐसी फैलाई जा रही हैं कि अली ख़ान गुमराह हो गया, वहाबी हो गया, इसका बाइकाट करो, उसका बाइकाट करो, ये ऐसा हो गया, वैसा हो गया, मुनाफिक है, काफिर है, तरह तरह की बातें की जाती हैं। और ये कौन कर रहा है बातें? ये कोई मोतबर शख्सियत हमारी नहीं है कि जिनकी बात मान ली जाए, और ये अपनी बात मनवा रहे हैं। ये ख़ुद मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुबल्लिगीन के मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ है, और इस पर मैं इन्हें चैलेंज कर रहा हूँ। 1,00,000 रुपया मैं इनाम दूँगा अगर ये हमें साबित कर दें कि अली ख़ान मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुबल्लिगीन के मौक़िफ़ से हटा हुआ है, तो मैं इनको 1,00,000 रुपया दूँगा अगर ये साबित कर दें। मगर हाँ, मैं ज़रूर इनको साबित कर दूँगा कि ये मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मौक़िफ़ से हटे हुए हैं। ठीक है ना? और जिस तरह से मैं 8 साल से मैं चैलेंज करता आ रहा था वहाबियों को, इसी तरह से मैं इन रुधौलवियों को भी मैं चैलेंज कर रहा हूँ। मैं इनको रुधौलवी मसलक से जानता हूँ, और इनका जो बानी है सूफ़ी जलालुद्दीन रुधौलवी, अख्तर निज़ामी रुधौलवी, नूर हसन रुधौलवी, और ताहिर रज़ा रुधौलवी, सद्दाम अंसारी रुधौलवी, अब्दुल हमीद रुधौलवी और रिफ़ायत अली रुधौलवी, इन सारे रुधौलवी जो ये मुनाजिर हैं इनको मैं खुला चैलेंज कर रहा हूँ कि अगर मुझे साबित करके दिखा दो कि मैं मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के जो मुबल्लिगीन हैं उनके मौक़िफ़ से हट कर काम कर रहा हूँ, तो 1,00,000 रुपया इनाम दूँगा। क्योंकि बरेलवी जो बोलता है वो डंके की चोट पर बोलता है। और दूसरी बात, मैं ज़रूर साबित करूँगा कि तुम लोग मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुबल्लिगीन जो हैं उनके मौक़िफ़ से तुम हट कर काम कर रहे हो। ये मेरा दावा है, मैं इस पर दलील दूँगा और साबित भी करूँगा इंशाअल्लाह। ठीक है? तो ये सारे रुधौलवी खुद भटके हुए हैं, खुद लोगों को गुमराह कर रहे हैं, और ये अली ख़ान के बारे में इस तरह की बातें कर रहे हैं। बहाने ना बनाएं कि इंतशार फैलेगा, ये फैलेगा, वो फैलेगा। देखिए, आज 4 महीने से इंतशार फैला हुआ है, ये 5 मिनट में ख़त्म हो सकता है। आप हमारे ख़िलाफ़ एक ऑडियो मुझसे मुनाजरा करके शिकस्त दे दें, मैं खुद सोशल मीडिया छोड़ दूँगा और उसके बाद 1,00,000 इनाम भी दूँगा। ठीक है? अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे कि मैं 4 महीने से इन लोगों को मुनाजरे का चैलेंज करता हूँ, मुफ्ती अख्तर निज़ामी और नूर हसन और ये जितने भी सोफ़ा जलालुद्दीन से लेकर ताहिर रज़ा, सब लोग, इन लोगों से मैं मुनाजरे का चैलेंज कर रहा हूँ। तो ये लोग बहाना मारते हैं। और मुनाजरा किस बात का? कि ये लोग खुद मसलक आला हज़रत से हटे हुए हैं और मैं मसलक आला हज़रत पर कायम हूँ। ये लोग कह रहे हैं कि मैं अली ख़ान मसलक आला हज़रत से हटा हुआ, गुमराह हो गया, जो वहाबी हो गया, पता नहीं काफिर मुनाफिक सब कुछ बोल जाते हैं। कोई कोई तो ये भी बोल जाता है। ठीक है ना? तो मैं इस पर मुनाजरे कई लोगों को चैलेंज करता हूँ तो बोल रहे हैं नहीं, हमारे उलमा ने मना किया है। झूठ बोलते हैं लोग। ठीक है ना? उलमा ने मना किया है। तो यहाँ पर एक शख्स से वहाबी से बहस करते हुए कहा, आलिमुल गैब का अकीदा हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से नहीं रखते हैं। ठीक है? तो हमने कहा मुझसे मुनाजरा कर, मैं दिखाता हूँ कि हम लोग रखते हैं। फिर तुरंत तैयार हो गया। ये मैंने इसलिए इसको कहा था कि ताकि ये मुनाजरे के लिए तैयार हो जाए। फिर जो वो उसूल बताया कि अली ख़ान से बहस नहीं करना है, तो फिर अली ख़ान से नहीं बहस करना, तो फिर यहाँ पर तुरंत एक्सेप्ट क्यों कर लिया? जैसे इसमें हमने इसको चैलेंज किया है। ऑडियो मैं फास्ट कर दिया हूँ, थोड़ा जल्दी जल्दी की वीडियो बड़ी ना हो। ऐसा है कि तुम हो दोगले, तुम बरेलवी हो, तो इस पर मुनाजरा कब करोगे? मैं साबित करूँगा कि तुम बरेलवियों के मौक़िफ़ से हटे हुए हो, ये मैं साबित करूँगा। और दूसरी बात, तुम्हारी जहालत भी मैं साबित करूँगा। तुमने कहा आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह ताला है। अगर तुम अपने आप को बरेलवी कहते हो तो मैं बरेलवी ही की किताब से और मोतबर उलमा की किताब से मैं दिखाता हूँ कि बरेलवी के नज़दीक भी आलिमुल गैब का अकीदा रखा गया है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से। तो समझ गए? मैं इसलिए कहा था कि इसको मैं आजमाना चाह रहा था, देखना चाह रहा था कि ये तैयार होता है मुनाजरे के लिए। नहीं, तुरंत तैयार हो गया। एक ऑडियो डाला मैंने और ये तुरंत मुनाजरे के लिए तैयार हो गया, अली ख़ान से बहस करने के लिए। लेकिन आज 4 महीने से मैं इन लोगों को चैलेंज कर रहा हूँ तो तैयार ही नहीं हो रहे हैं। क्या बात है? समझ रहे? तो बात यही है कि ये लोग जानते हैं कि अली ख़ान पर जो इल्ज़ाम लगाया गया है वो सरासर झूठ है। अगर अली ख़ान से उस टॉपिक पर बात करेंगे तो तुरंत शिकस्त दे देगा, सिर्फ ज़िल्लत ही हाथ लगने वाली है। और मैं आज भी चैलेंज कर रहा हूँ कि मैं इन लोगों को साबित करने के लिए तैयार हूँ कि ये मसलक आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के जो मुबल्लिगीन हैं उनके मौक़िफ़ से ये लोग हटे हुए हैं।
اور اس پر میرے پاس پروف ہے، سب ثابت کروں گا، لیکن یہ لوگ مناظرہ کریں۔ اب کہتے ہیں نہیں ہمارے علماء نے منع کر دیا ہے، علماء نے منع کر دیا ہے، لیکن یہاں دیکھیے ترنت تیار ہو گیا، ایک آڈیو ڈالا ترنت تیار ہو گیا، اور بار بار میں ایک فون کرنے لگا تھا، کسی سے فون پہ بات کریں، اس نے تمام وائس ڈال دی، بھاگ گیا، رائے فرار اختیار کر لیا، ڈینگے مارنا شروع کر دیا اس نے۔ اے علی خان، عجیب تماشا ہے یار، تمہاری کوئی عزت وقت اور وقار نہیں ہے کہ علمی بات کرو۔ اور رہی بات کہ تم یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بریلوی مسلک والے عالم الغیب و شہادہ مانتے ہیں، تم مر جاؤ گے لیکن سنیت کو تو بدنام کرو گے، سمجھے؟ اور اللہ رب العزت کے اوصاف کو نہ جان کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو بریلوی مسلک کے عقیدہ رکھتے ہیں بالکل ایسا عقیدہ نہیں رکھتے ہیں۔ اور تم کہہ رہے ہو کہ معتبر کتابوں سے ثابت کریں گے، بے وقوف۔ اعلیٰ حضرت امام محمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمۃ والرضوان نے اس کا بھرپور رد کیا ہے۔ نزدیک رہتے تو اتنا جوتا مارتا کہ عقل ٹھکانے لگ جاتے، اور تم کو سبق پڑھنی چاہیے، تم 2 ٹکے کے مولوی اور تم بکواس کرتے پھر۔ علی خان کیوں بدنام کر رہے ہو اہل سنت و جماعت کو؟ اپنے آپ کو ظاہر کر دو نا تم کہ ہم دیوبندی ہیں یا اہل حدیث فرقہ غیر مقلدی ہیں۔ کیوں اہل سنت و جماعت میں اپنے آپ کو دعویٰ کر کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو اور کہہ رہے ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اہل سنت و جماعت والی مسلک اعلیٰ حضرت والے عالم الغیب و شہادہ کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ مانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا وصف، نعوذ باللہ من ذالک۔ حالانکہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ الرحمۃ والرضوان نے بھرپور رد کیا ہے، اور اس کا الفاظ استعمال کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ناجائز اور نادرست ثابت کیے ہیں، سمجھے گدھے؟ اور رہی بات، تم اس کے مرید ہو، اس کے روش پہ چل رہے ہو جو پاکستان کے الیاس صاحب ہیں، ہے نا، لیبل لگائے ہیں اہل سنت و جماعت کا، لیکن کام شیطان کا ہے۔ دیکھو پوری وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی کے جو مبلغین ہیں، اس مسلک کے جتنے بھی مبلغین ہیں، ان کو اہل سنت سے کسی نے نہیں خارج کیا، مگر یہ خارج کر رہا ہے کہ اہل سنت کا لیبل لگائے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں یعنی لیبل لگائے ہیں، وہ اہل سنت ہیں نہیں، لیبل لگائے ہوئے ہیں۔ اس لیے میں کہتا ہوں ان گمراہوں سے بچو، کیونکہ حضور تاج الشریعہ نے بھی یہ نہیں کہا کہ وہ اہل سنت نہیں ہیں، پوری دنیا میں کسی بھی مبلغ نے نہیں کہا کہ وہ اہل سنت نہیں ہیں۔ جھوٹ بول رہے ہیں یہ لوگ، قوم کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اسی لیے میں ان سے اختلاف کرتا ہوں کہ یہ اپنی رائے پیش کرتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں سنت سے خارج کر دیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں شیطان بولتے ہیں۔ یہ ایسے جاہل ہیں۔ یہ مفتی اختر نظامی، میں تجھے چیلنج کر رہا ہوں، تو اپنے آپ کو بریلوی کہتا ہے نا، تو بریلوی کے کسی بھی عالم سے مجھے تو دکھا، معتبر عالم سے اور مفتیان کرام سے، یا حضور تاج الشریعہ سے، یا جتنے بھی اختر رضا صاحب سے، کیا نام سے، اسجد رضا صاحب سے، یا پھر حضور محدث کبیر سے، مطلب ان سب سے تو مجھے دکھا دے۔ کسی نے بھی نہیں ان کو سنیت سے خارج کیا، مگر دیکھیے یہ جو ہے مفتی اختر نظامی، یہ خارج کر رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ سنیت کا لیبل لگائے ہوئے ہیں، یعنی اسٹیکر تو لگائے ہوئے ہیں، اصل میں وہ ہے نہیں، کام شیطان کا کر رہے ہیں۔ یہ ہے جاہل۔ اسی طرح سے یہ لوگ عوام کو گمراہ کر رہے ہیں، تو بولتے ہیں علی خان غلط ہے۔ یہ دیکھیے، یہ اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی کے جو مبلغین ہیں، وہ کسی نے کہا ہے کہ وہ سنیت سے خارج ہیں؟ بالکل نہیں کہا ہے۔ سب لوگ ان کو سنی مانتے ہیں۔ یہ خبیث ہے، جھوٹ بولتا ہے، زہر گھولتا ہے لوگوں میں، فرقہ واریت تو یہ پھیلا رہا ہے۔ یہ صوفہ جلال الدین اور نور حسن، یہ طاہر رضا، یہ مفتی اختر نظامی، یہ کیا نام سے رفایت علی رضوی، یہ سب جتنے بھی ردھولوی ہیں نا، یہ سب ایسے ہی زہر گھول رہے ہیں۔ چلو علی خان، اگر میری وائس اگر سن رہے ہو تو یہی گروپ میں تم بحث و مباحثہ کر لو، یا تو میں فون کرتا ہوں عالم الغیب و شہادہ ثابت کر دو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ یہ بریلوی مسلک کا عقیدہ ہے۔ نعوذ باللہ من ذالک، ایسا عقیدہ نہیں بلکہ بھرپور اس کا رد کیے ہیں اعلیٰ حضرت۔ علی خان، گدھا بوجھ اتار دیا، سنگ غائب ہو گئے، کہاں گئے یار؟ دیکھو تلاش کر رہا علی خان، تم جیسے بیوقوف کے وائس کو رکھ کے فائدہ کیا ہو گیا؟ تم ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عالم الغیب و شہادہ ثابت کر دو، یہ عقیدہ بریلوی مسلک کا رکھتے ہیں۔ کیوں کتنا جھوٹ بولا ہے؟ ایسا ہے کہ ہمیں جاننا تھا کہ مفتی اختر نظامی جو بے غیرت ہے، جس کو میں لگ بھگ 2 مہینے سے اس کو میں چیلنج کر رہا ہوں، ہمارے کسی آڈیو کو ٹیگ نہیں کیا، لیکن ہم نے ایک سوسا ادھر چھوڑا، یہ تیار ہو گیا ترنت مناظرے کے لیے، سمجھ گئے؟ ایک سوسا ہم نے چھوڑا، یہ تیار ہو گیا ترنت مناظرے کے لیے، بات کرے گا یہ۔ تو پتہ چلا کہ جس پر یہ جانتا ہے کہ اس پر دلیل نہیں ہے، تو اس پر تیار ہو گیا۔ یعنی آج 2 مہینے سے ان پورے ردھولیوں پر جو میں مناظرے کا چیلنج کر رہا ہوں، وہ بالکل حق ہے کہ علی خان ہی ان کی دھجیاں اڑا دے گا، اس لیے یہ لوگ بات نہیں کر رہے ہیں، سمجھ گئے؟ یہ میں کلیئر کرنے کے لیے یہاں پر ہم نے یہ چیز کہی ہے کہ یہ سارے کے سارے بزدل یہ جانتے ہیں کہ علی خان ہی حق پر ہے، ورنہ اور بھی باتوں پر یہ لوگ ہماری گرفت کرتے، مجھ سے مناظرہ کرتے، بھاگتے نہیں، پھر یہاں پر کیوں تیار ہو گئے؟
यहाँ पर ये उसूल क्यों ख़त्म हो गया कि अली खान से बहस मत करो? ये उसूल ख़त्म हो गया। उससे पहले कह रहे थे अली खान से दूर रहना चाहिए। अरे भाई दूर कब तक रहना चाहिए? क्या ये बता दिया गया कि अली खान जितना भी चैलेंज कर रहा है सोफा जलालुद्दीन और उसका पूरा रुधौलवी मसलक को, वो सारा का सारा सही साबित कर देगा, इसलिए अली खान से दूर रहो। बाकी दूसरा कोई बात करता है तो उससे तैयार हो जाओ, है नहीं? अरे दूर रहो तो पूरा दूर रहो। ये है इनकी जहालत। अली खान को समझना आसान नहीं है। ताहिर रजा रुधौलवी, अख्तर निजामी रुधौलवी, सोफा जलालुद्दीन रुधौलवी। तो बात समझ में आ गया होगा। फिर उसी दिन से इसने ग्रुप में ऑडियो भी नहीं डाला। समझ गए कि जब मैंने उसकी पकड़ की, उसको मैंने इस तरह से पकड़ करने के लिए हमने ऑडियो डाला, तो उसके बाद से इसने ऑडियो ही नहीं ग्रुप में डाला है। ठीक है ना? तो समझें इन लोगों को। ये लोग दावत इस्लामी को अहले सुन्नत से खारिज कर रहे हैं, जबकि पूरी दुनिया में कोई नहीं उनको सुन्नियत से खारिज कर रहा है। तो बताइए, आपको आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुबल्लिगीन के रास्ते पर चलना है, कि या ये जो लेबल लगाए हुए हैं आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मसलक का, इनके रास्ते पर चलना है? आप ख़ुद फ़ैसला करें, वरना इससे मांगे दलील कि कौन है जिन्होंने दावत इस्लामी को सुन्नियत से खारिज किया है। क्या हुज़ूर ताजुश शरिया ने किया है, या मुफ्ती असजद रज़ा साहब ने किया है, या हुज़ूर मुहद्दिस कबीर ने ज़ियाउल मुस्तफ़ा साहब ने किया है? किसी ने नहीं किया है। ये जाहिल सिर्फ़ कर रहा है, और इसकी रुधौलवी मसलक के लोग कर रहे हैं, बाकी और कोई नहीं कर रहा है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।